बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे व्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको शेयर करते हैं। दो तीन अहम खबरें हैं। पहली खबर तो ये है, बल्कि खबर क्या कि ये तो खबर एक दिन पुरानी हो चुकी है, उस पर हम कुछ बात करते हैं। और वो खबर ये है कि इमरान खान साहब ने जो एक मजमून लिखा है इकोनॉमिक्स मैगजीन, जो कि एक बहुत बड़ा मैगजीन है, बरसों से सर्कुलेट हो रहा है, बड़ी हाईली सर्कुलेशन है उसकी, यानी बड़ी तादाद में छपता है। उसमें एक मैगजीन में जो है वो इमरान खान साहब ने जो है परसों की मजमून लिख दिया है, और जिस पे जो है बड़ा वावेला मच रहा है। और उस वावेले में बहुत सारे हजरात हैं जो वावेला मचा रहे हैं, जिसमें नून लीग के हजरात सबसे ज़्यादा हैं। इसके अलावा कुछ सहाफ़ी भी हमारे साथी हैं जिन्होंने ये क्वेश्चन उठा दिए कि एक कन्विक्ट आदमी जेल से किस तरीके से मजमून लिख सकता है और उसको किस तरीके से इजाज़त मिल सकती है कि वो ये मजमून छाप दे। तो इस पर भी बात हुई। इसके अलावा जो हमारे निगरां हुकूमत के वज़ीर इत्तलात और नशरियात हैं मुर्तज़ा सोलंकी साहब, उन्होंने भी इस आर्टिकल पे जो है, इस आर्टिकल को घोस्ट करार दे दिया गया है। और उस पर उन्होंने कहा है कि ये आर्टिकल, ये भी इल्ज़ाम लगाया है कि ये आर्टिकल जो है इमरान खान साहब ने नहीं लिखा बल्कि किसी और ने लिखा है और ये छप गया। और इस सिलसिले में पता ये भी चला है कि वो इकोनॉमिक्स मैगजीन से भी जो है वो राब्ता कर रहे हैं इस सिलसिले में, और इकोनॉमिक्स मैगजीन भी मुसलसल उनको ट्वीट कर रहा है। इस पे ये सब सिलसिले चल रहे हैं, इस पे भी हम डिटेल में आपसे आगे जाके बात करेंगे। आपको नाज़रीन याद होगा कि परसों तरसों जो है वो इलेक्शन कमीशन जो है वो अडियाला जेल में गया था इमरान खान साहब से समात के सिलसिले में, और वो समात थी तौहीन इलेक्शन कमीशन की, और उस सिलसिले में फर्द जुर्म आयद हो गई। और उसके बाद जो है इमरान खान साहब का जो बयान वो सामने आ गया। पता ये चला कि इमरान खान साहब ने बाकायदा है जो है बुकला को जो है वो धमकियाँ दी हैं, जिस तरीके से अखबार में भी आया। और वहाँ जो लोग सहाफ़ी हजरात बैठे थे उन्होंने भी ये कहा कि इन्होंने धमकियाँ दी हैं, और हालांकि कुछ सहाफ़ी का ये कहना है उन्होंने धमकी नहीं दी। उन्होंने ये कहा है कि भाई आपका जो काम है यानी इलेक्शन कमीशन का, वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराने का है। आप अपना काम करें, आप कौन होते हैं कि जो है वो मुझ पे फर्द जुर्म आयद करें। और इसके सिलसिले में उन्होंने ये भी कहा कि जिस तरीके से आप जिन लोगों के कहने पे ये तमाम काम कर रहे हैं, अगर मैं इख्तिदार में आया तो मैं सबको जो के खिलाफ जो है बगावत का मुकदमा जो है वो बनाऊंगा, मुझे सबके चेहरे याद हैं। इस तरीके से उन्हें ये बात की। अब इस पे बहुत से मुबसरीन का ये कहना है, कुछ का कहना है कि वाकई इस किस्म की बात की, कुछ का कहना है कि नहीं, उन्होंने तो सिर्फ जो है वो एक सहूलत से ये तमाम बातें की कि आप कौन होते हैं इस तरीके से, और आपका काम जो है वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन जो है इलेक्शन कराना है, वो इलेक्शन आप कराएं और आपका यही काम है, इसके अलावा आपका कोई काम नहीं है। इस सिलसिले में जो है कल एक नोटिफिकेशन भी आ गया, और नोटिफिकेशन जो है वो गवर्नमेंट की तरफ से आया, निगरान हुकूमत की तरफ से बाकायदा एक काबीना तश्कील दे दी गई, एक कमेटी तश्कील दे दी गई, और उस कमेटी में जो है वो निगरान वज़ीर कानून हैं और वो उसकी सरबराही कर रहे हैं। और उसमें और 4-5 लोग हैं जो इसकी तमाम इन्वेस्टिगेशन करेंगे, ख़ासतौर पर 9 मई के वाक़यात की, कि 9 मई के वाक़यात क्यों हुए, कैसे हुए, उसके एग्जीक्यूटर कौन थे, उसका मास्टरमाइंड कौन था, और इस तरीके से ये सब चीज़ें हो रही हैं। लेकिन इसके साथ साथ कुछ लोगों ने ये भी सवाल उठा लिए हैं कि भाई ये जो जिन लोगों ने ये इल्ज़ामात लगाए हैं इन तमाम कामों के इस तरीके से एग्जीक्यूट हुआ, ये मास्टरमाइंड था, 9 मई को ये लोग थे, ये लोग हमलावर थे, तो वो जो है वही लोग जो है वो अब काबीना कमेटी बना रहे हैं और वो इसकी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। हालांकि उन्हीं लोगों ने जो है पीटीआई की तमाम चीज़ों को रोका, रुकावट बनी, हादे के कागजात नामजदगी जहाँ जमा हो रहे थे उस पर भी उनको हरासा किया गया, उनके कागजात नामजदगी फाड़े भी गए। इसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें जो है रुकावट पैदा की। तो वो ये कह रहे हैं कि किस तरीके से हो सकता है कि वही लोग जो इल्ज़ामात लगा रहे हैं और वही लोग जो हैं कमेटी में, और इससे पहले भी ये तमाम चीज़ें पहले होती रही हैं। लेकिन पता ये चला कि पहले जितनी भी हुई और सोशल मीडिया में ख़बरों की हद तक हुई, लेकिन बाकायदा इस पर कोई कमेटी भी नहीं बनी, ना किसी ने इस पर सिफारिशात पेश की, ना असल हक़ाइक़ को सामने लिया। तो अब गवर्नमेंट ने ये फैसला किया और इस पर ये जो है कमेटी बनी है, और ये कमेटी जो है इसकी इन्वेस्टिगेशन करेगी कि कौन कौन इसमें एग्जीक्यूटर है, कौन इसका मास्टरमाइंड है, और फिर वो सिफारिशात अगले 15 दिन में जो है वो देगी। इस पे बहुत से ऐसे मुबसरीन का भी ख्याल है कि चूँकि पीटीआई पे पहले से मुकदमात चल रहे हैं और उसमें कुछ लोगों का सुना है कि मिलिट्री ट्रायल भी हो चुका है, लेकिन उस पर फैसला नहीं हुआ है, क्योंकि ज़ाहिर है कि उसकी सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आया हुआ है जिसकी वजह से अभी तक जो है उस पर फैसला नहीं हुआ है। तो इस सिलसिले में उनका कहना है कि जब ये तमाम ट्रायल भी हो चुके हैं तो फिर अभी ये इन्वेस्टिगेशन किस किस्म की। तो बहरहाल अब उनका ये कहना है कि इसमें तो कोई अब शक रह ही नहीं गया कि पीटीआई की जो है पॉपुलैरिटी मुसलसल
بڑھ رہی ہے، اور اس سلسلے میں اب دیکھا یہ بھی گیا ہے کہ تقریباً یہ ٹرائل کے باوجود یہ تمام جتنے بھی کاغذات پی ٹی آئی کے منظور ہو چکے ہیں، اس میں جو ہے کافی لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اب جو ہے وہ تقریباً 90% کے قریب جو ہے پی ٹی آئی اپنے نمائندوں کے ساتھ الیکشن میں اترے گی، اور ان کا یہ بھی خیال ہے کہ 80% جو ہے وہ ووٹ جو ہے وہ پی ٹی آئی لے جائے گی۔ صورت میں کیا کیا جائے؟ ایسی صورت میں جو ہے وہ عمران خان پہ یہ الزام لگایا جائے کہ وہ یہ دھمکیاں دیتا ہے اور اپنی دھونس اور اونچی آواز میں بات کر کے جو ہے وہ ایک طریقے سے اپنی بات کو منوانا چاہتا ہے۔ اب اسی طریقے سے جو ہے، اور پھر یہ کہ یہ جو ہے کمیٹی جو ہے وہ یہ تحقیقات بھی کر رہی ہے۔ اس پہ ایک صحافی نے یہ بھی کہا کہ بھئی اب ایسا لگتا ہے کہ یہ کمیٹی جو سفارشات پیش کرے گا، اس میں یہ بیان ہوگا کہ کیا نام ہے، تمام جو ہے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ یعنی مین قیادت نے یہ تمام پروگرام کیا 9 مئی کا، اور باقاعدہ اس کو سائنٹیفک طریقے سے جو ہے اس کو جو ہے وہ آگے کیا، اور باقاعدہ برین فارمنگ کی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ماسٹر مائنڈ ہیں وہ عمران خان خود ہیں، اور بڑے سائنٹیفک طریقے سے جو ہے اس کو جو ہے وہ پھیلایا گیا اور حملہ آور ہوئے اور باقاعدہ فوجی تنصیبات پہ حملہ کیا۔ تو اس قسم کا یہ بیان جو ہے اب یہ کمیٹی اگلے 14 دن میں دے گی۔ یہ کہنا کہ اب اس بیان کے بعد اگر یہ کمیٹی اس طریقے سے سارے جو ہے الزامات لگائے گی، اس کے بعد ان کا مقصد ہی یہی ہے کہ عمران خان کو اور پی ٹی آئی کو جو ہے الیکشن سے باہر رکھنا ہے، سسٹم سے باہر رکھنا ہے، تو یہ مکمل جو ہے کھلا منصوبہ ہے اس کمیٹی کے ذریعے جو ہے کہ وہ یہ تمام چیزوں کو جو ہے پورا کا پورا الزام جو ہے پی ٹی آئی اور عمران خان پہ لگا دیں۔ اب آپ بات کرتے ہیں ناظرین، آج جو ہے جو عمران خان صاحب کا جو مضمون چھپا ہے اکنامسٹ میں، اس سلسلے میں جیسے ہم نے شروع میں بتایا کہ انتہائی واویلا مچی ہوئی ہے، اور اس واویلا میں جو ہے مسلسل جو ہے لوگ جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کس طریقے سے ایک کنوکٹ انسان جیل میں بیٹھا ہوا جو ہے اکنامسٹ میگزین میں اپنا آرٹیکل لکھتا ہے، اور وہ جو ہے آرٹیکل وہ چھپ بھی جاتا ہے۔ حالانکہ کچھ مبصرین کا یہ خیال ہے کہ سب کو اجازت ہوتی ہے، کوئی بھی لکھ سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اکنامکس میگزین نے بھی اس کو اون کیا، اور اس میں اس آرٹیکل میں یا اس مضمون نے عمران خان صاحب نے جو بھی ایشو خاص طور پہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے امریکہ کے لیے بھی اٹھائے ہیں، اس پہ بھی جو باقاعدہ جو ہے وہ اکنامسٹ نے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے ان کا موقف لے کے وہ بھی اپنی پبلیکیشن میں انکارپوریٹ کر دیا ہے۔ بہرحال میں یہ سمجھتا ہوں ناظرین کہ ہر آدمی کو، چاہے وہ قیدی ہو چاہے وہ باہر ہو، اس کو اپنے رائے دینے کا حق ہے، اس کو اپنے بارے میں بھی رائے دینے کا حق ہے، اس کو اپنی پارٹی کے بارے میں بھی رائے دینے کا حق ہے یا بات کرنے کا حق ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں اختلافات اپنی جگہ اور دوسری چیزیں اپنی جگہ، لیکن سب کو یہ حق ہونا چاہیے کہ وہ اپنی بات کو جو ہے وہ پیش کر سکیں۔ اسی طریقے سے پچھلے ادوار میں بھی جو اگر دیکھا جائے تو جتنے بھی قیدی رہے ہیں، بہت سے قیدی ہیں پڑھے لکھے بھی، ویسے بھی اپنے کالمز بھی لکھتے رہے ہیں، کتابیں بھی لکھتے رہے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے بھی قید کے دوران اپنی کتاب لکھی، بے نظیر صاحبہ نے بھی لکھی، تو ایسے بہت سارے کیسز ہیں آپ کے سامنے۔ تو میں سمجھتا ہوں کسی کی زبان بندی نہیں ہونی چاہیے، کسی کو، ہر ایک کو یہ حق ہونا چاہیے کہ وہ اپنا جو ہے رائے وہ دے سکے، چاہے وہ مضمون کی شکل میں دے سکے، چاہے وہ بات کرنے کی شکل میں دے سکے، ماں سوائے اس کے کہ وہ کوئی ایسی تحریر نہیں لکھ رہا ہو یا ایسی بات نہیں کر رہا ہو جس میں کوئی دہشت گردی کا ایلیمنٹ ہو، یا وہ کسی لوگوں کو دہشت گردی کے لیے اکسا رہا ہو یا کسی فرقہ واریت کے لیے اکسا رہا ہو۔ تو یہ اس قسم کی باتوں کے علاوہ میں سمجھتا ہوں کہ ہر ایک کو رائے دینے کا حق ہے، لیکن جس طریقے سے مرتضی سولنگی جو ہمارے نگراں حکومت کے نشر و اشاعت کے وزیر ہیں، ان کو اس قسم کا یہ بیان نہیں دینا چاہیے کہ یہ گھوسٹ آرٹیکل ہے یا یہ جو ہے وہ عمران خان صاحب نے لکھا ہی نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں سب کو اجازت ہونا چاہیے لکھانے کی، سب کو اپنا رائے دینے کا حق ہونا چاہیے، رائے دینے کی ان کو اجازت ہونی چاہیے، اور یہی جمہوریت کا حسن ہے۔ ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے ہوسٹ ایڈیٹر کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔